अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये बात तो हम सब जानते हैं कि इमरान खान की पीटीआई है और पीटीआई सिर्फ इमरान खान से है, यानी पीटीआई में खान का कोई मुतबादिल नहीं, ना ही ये कौम खान के अलावा किसी लीडर को मानती है। यही वजह है कि आज दिन तक खान की मकबूलियत में कमी नहीं आ सकी। हर गुजरते दिन के साथ खान की मकबूलियत में इजाफा हुआ, क्योंकि पाकिस्तानी कौम खान के अलावा किसी मुतबादिल लीडरशिप पर यकीन नहीं करती। ये बात सभी जानते हैं कि पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप ना तो पिछले 2 सालों से उनके इक़दामात की वजह से पीटीआई को फ़ायदा हुआ और ना ही इमरान खान को हुआ। मुझ समेत बहुत से लोग अक्सर ये बात करते हैं कि पीटीआई की मौजूदा लीडरशिप पर अगर इन्हिसार किया जाएगा तो खान पता नहीं कब जेल से बाहर आएंगे। इसी वजह से पिछले चंद घंटों में एक बहुत बड़ा फैसला किया गया है। यूं कह लें कि पिछले 12 घंटों में खान ने इस निज़ाम का पूरा प्लान नाकाम बना दिया। एक फैसला जिसने शहर इक़्तिदार के अंदर दौड़ें लगवा दी हैं, बल्कि पीटीआई के कारकुनान के लिए तो अब तक की ये सबसे बड़ी खुशखबरी है। तफसीलात मैं आपको बता देता हूँ। नाज़रीन कराम, मुझ समेत बहुत से लोग अक्सर ये बात करते हैं कि खान सियासी मामलात को लेकर इस निज़ाम से हमेशा 2 कदम आगे की सोचते हैं। इसी वजह से खान को माइनस नहीं किया जा सका। यानी पिछले 2 साल में खान के खिलाफ कौन कौन सा प्लान नहीं बनाया गया, पीटीआई को सियासी मैदान से बाहर करने के लिए किस किस को इस्तेमाल नहीं किया गया। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत में बैठे उस टाइम के चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा को खान और पीटीआई को क्रश करने के लिए इस्तेमाल किया गया, लेकिन हकीकत तो ये है कि ना खान माइनस हो सके और ना ही पीटीआई माइनस हो सकी, क्योंकि खान सियासी मामलात में इस निज़ाम से 2-3 कदम आगे की सोचते हैं। एक दफ़ा फिर खान ने इस निज़ाम को बदतरीन शिकस्त दी है। पिछले चंद घंटों में इस निज़ाम को खान की जानिब से वो सरप्राइज़ दिया गया जो किसी के वहम गुमान में नहीं था। पीटीआई के कुछ लोग तो कहते हैं कि असल सरप्राइज़ ये था, खान ने ये जो आखिरी पत्ता खेला है ये किसी ने सोचा नहीं था। देखें, पीटीआई के कारकुनान 2 दफ़ा मायूस हुए। पहली दफ़ा जब गंडापुर ने एहतजाज लीड किया, पेशावर से इस्लामाबाद तक पहुंचे, रस्ते में गंडापुर गायब हो गए, पीटीआई के कारकुनान बहुत मायूस हुए। दूसरी दफ़ा जब 22 नवंबर को बुशरा बीबी ने इस लॉन्ग मार्च को लीड किया, तब भी गंडापुर बुशरा बीबी के साथ थे, लेकिन इस्लामाबाद पहुंचकर रियासत ने पीटीआई के काफिले पर फायरिंग की। बुशरा बीबी तो वहां पर खड़ी रहीं, लेकिन गंडापुर एक दफ़ा फिर फरार हो गए। पीटीआई के कारकुनान को ये ऐलान करना चाहिए था जो खान ने ऐलान कर दिया। गो कि कुछ लोग कहते हैं ये मामलात बहुत पहले हो जाने चाहिए थे जो खान ने अब किए, लेकिन देर आयत दुरुस्त आयत। खान ने ज़बरदस्त फैसला किया। कल मैंने आपको अपने व्लॉग में बताया था कि खान ने पीटीआई की लीडरशिप को ये कह दिया है कि ईद उल अज़हा के बाद एक तगड़े मार्च की तैयारी की जाए, एक तगड़ी तहरीक की तैयारी की जाए, और इस तहरीक को मैं खुद लीड करूँगा। ये तहरीक कब शुरू होगी, किस जगह से शुरू होगी, कौन कौन से शहरों से लोग इस्लामाबाद की जानिब आएंगे, यानी सारा लेआउट, सारा उसका प्लान मैं खुद बनाऊंगा और मैं बताऊंगा कि इस एहतजाज को या इस तहरीक को ख़त्म कब करना है। यानी अगर किसी को इस तहरीक को ख़त्म करने के लिए बातचीत करनी है तो मेरे से ही करनी पड़ेगी। कोई और दूसरा शख्स इस तहरीक को ना तो शुरू करेगा और ना ही ख़त्म करने का इख्तियार किसी के पास होगा। खान ने तमाम तर इख्तियारात ही अपने पास ले लिए थे, लेकिन आज इस हवाले से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। अब से कुछ देर पहले खान की बहनों की खान से मुलाकात हुई। अलीमा खान की खान से मुलाकात नहीं करवाई गई। नौरीन खान और उज़मा खान की मुलाकात खान से हुई। पिछले 10-20 दिनों के अंदर जो भी डेवलपमेंट्स होती रही, क्योंकि ये खबर भी गर्दिश कर रही थी कि एक अमरीकी वफद पाकिस्तान आया है, क्या उसकी खान से मुलाकात हो चुकी है नहीं हो चुकी। मैंने अपने व्लॉग में आपको बताया था कि 2 आरा हैं। एक अंसार अब्बासी, वो क्लेम करते हैं कि खान की अमरीकी डॉक्टर्स के वफद से मुलाकात नहीं हुई, लेकिन मज़र बरलास कहते हैं कि वो मुलाकात हो चुकी और खान ईद उल अज़हा से पहले रिहा हो जाएंगे। खान ने अपनी बहनों को ये बताया कि डॉक्टर तनवीर, अमेरिका के बिजनेसमैन, पाकिस्तान आए थे, उन्होंने मेरे से मुलाकात की थी, लेकिन ये मुलाकात आज से 3 महीने पहले हुई। मुझे ये एक दफ़ा फिर ऑफ़र की गई कि मैं 9 मई के मामले पर माफ़ी मांगूँ, या 9 मई के मामले पर जो पीटीआई का मौक़िफ़ है, मेरा मौक़िफ़ है कि सीसीटीवी वीडियोस दिखाई जाएं, उस मुतालबे से अगर मैं दस्तबरदार हो जाता हूं तो मुझे रिहा कर दिया जाएगा। खान ने कहा कि मैं किसी सूरत अपने मुतालबे से दस्तबरदार नहीं होऊंगा जब तक 9 मई के मामले पर तहकीकात नहीं हो जाती।
پی ٹی آئی کو سرخرو نہیں کر دیا جاتا تب تک کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ پھر خان نے یہ بھی بہت بڑا انکشاف کیا کہ ڈاکٹر تنویر کچھ دن پہلے دوبارہ مجھ سے ملنا چاہتے تھے لیکن میں نے ملاقات کرنے سے انکار کر دیا۔ اب کئی صحافیوں نے یہ خبر دی تھی کہ امریکہ سے آئے ہوئے ڈاکٹرز خان کو ملنا چاہتے تھے لیکن خان خود ان سے ملاقات کرنے سے انکار کر چکے ہیں، تو یہ بہت بڑی خبر ہے جس کی تصدیق خان نے خود کر دی ہے۔ لیکن اصل خبر یہ ہے کہ صرف تحریک چلانے کا اختیار خان نے اپنے ہاتھ میں لیا ہے۔ خان نے پارٹی رہنماؤں کو یہ کہہ دیا ہے کہ وہ اب پی ٹی آئی کے پیٹرن اینڈ چیف ہوں گے، یعنی تمام تر اختیارات تو پہلے بھی خان ہی لے رہے تھے۔ اب تحریک انصاف کے کارکنان تک بھی یہ پیغام پہنچ جانا چاہیے کہ اگر کوئی احتجاج کیا جائے گا، اگر کوئی لانگ مارچ ہوگا تو وہ شروع کرنے کا اختیار خان کے پاس ہے اور اس کو ختم کرنے کا اختیار بھی خان کے پاس ہے۔ دوسرا بہت حیران کن اور بڑا زبردست فیصلہ خان نے علی امین گنڈا پور کے حوالے سے بھی کیا کہ اس دفعہ احتجاجی تحریک کو گنڈا پور لیڈ نہیں کریں گے۔ وہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں، وہ وزیر خیبر پختونخوا کی حد تک اپنے معاملات کو دیکھیں، وہاں پر جو گورننس کے مسائل ہیں وہ اپنا فوکس وہاں پر کریں۔ بیرسٹر گوہر کا بھی کوئی معاملہ نہیں ہوگا، یعنی وہ تمام لوگ جن کی کریڈیبلٹی پر شک کیا جاتا ہے کہ یہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلتا ہے، خان نے ان تمام لوگوں کو بڑی خوبصورتی سے سیاسی معاملات ہینڈل کرنے سے باہر کر دیا۔ خان نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ اور عمر ایوب یہ دو لوگ ہوں گے جو میرے سے ہدایات لیں گے، میں ان کو انسٹرکشنز دوں گا، یہ ان انسٹرکشنز کو امپلیمنٹ کروائیں گے اور احتجاجی تحریک چلے گی۔ عمر ایوب اور سلمان اکرم راجہ ہی مجھے جیل میں ملنے آ سکتے ہیں، اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے کارکنان کسی رہنما کی بات پر یقین نہیں کریں گے۔ یعنی اگر یہ دونوں کہہ دیں گے کہ پارٹی نے احتجاج ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خان نے ان کو احتجاج ختم کرنے کی ہدایت دے دی ہے، ادروائز احتجاج جاری رہے گا اور عید الاضحیٰ کے بعد اس حوالے سے ایک مکمل جامع پلان بنایا جائے گا اور اس نظام کو اصل سرپرائز دیا جائے گا۔ ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ خان کے اس فیصلے کو لے کر اب تک شہر اقتدار میں بہت ہلچل اور پریشانی ہے، کیونکہ یہ جو چند لوگ ہیں جس میں گنڈا پور، بیرسٹر گوہر وغیرہ ہیں اور پی ٹی آئی کے کچھ ایسے لوگ بھی دیگر بھی ہیں جو وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے آئے ہیں اور نظام کے پسندیدہ لوگ ہیں، نظام ان کو بآسانی مینج کر لیتا ہے۔ اس وجہ سے یہ خبریں اب گردش کر رہی ہیں کہ نظام کا پلان ہی خان نے ناکام بنا دیا۔ خان نے یہ سرپرائز دے دیا کہ جو لوگ اس نظام کی طرف سے فیصلے کرتے تھے، تو پی ٹی آئی کو ایک ایسی لیڈرشپ چاہیے تھی یا ایک ایسا تگڑا فیصلہ چاہیے تھا جو پی ٹی آئی کے کارکنان کو موٹیویٹ کرے۔ اب پچھلے چند گھنٹوں میں جب سے خان نے یہ خود کہہ دیا کہ احتجاج کو میں جیل سے بیٹھ کر لیڈ کروں گا، میں تحریک شروع کروں گا، میں ہی ختم کروں گا، میں پیٹرن اینڈ چیف ہوں، تو تحریک انصاف کے کارکنان میں بھی ایک نئی جان آ گئی ہے۔ پی ٹی آئی کے کارکنان کو یہ بہت بڑی خوشخبری ملی ہے کہ اب ہمیں کسی اور لیڈرشپ کی طرف نہیں دیکھنا۔ ویسے تو میں نے شروع میں بتا دیا کہ خان کا متبادل تحریک انصاف میں کوئی نہیں ہے، پوری پاکستانی قوم اگر کسی کو لیڈر مانتی ہے تو وہ خان ہے، خان کے علاوہ پوری پاکستانی قوم کسی کو لیڈر ماننے کو تیار نہیں۔ یہی کچھ 8 فروری کو ہوا اور یہی ابھی ہم نے دیکھا سمڑیال والے الیکشن میں، جہاں پر پی ٹی آئی کے امیدوار فاخر نشاط گھمن کو لوگوں نے ووٹ دیا۔ وہ ووٹ دراصل خان کا ووٹ تھا۔ خان اگر کسی کھمبے کو کھڑا کر دے گا تو لوگ اس کو ووٹ دیں گے، یہ ماضی کے 2 الیکشنز میں ہم نے دیکھا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ پوری پاکستانی قوم صرف ایک لیڈرشپ کو دیکھتی ہے اور وہ ہے خان۔ اب کیونکہ عید الاضحیٰ کے بعد خان کی جو سزا معطلی والا معاملہ ہے وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہوگا، ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی احتجاج کر رہی ہوگی، تو یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ شہباز حکومت کے لیے، اس نظام کے لیے حالات کسی صورت بہتر نہیں ہیں، اچھے نہیں ہیں۔ بہرحال آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کا سیاسی منظرنامہ ایک دفعہ پھر گرم ہوگا، کیونکہ عید الاضحیٰ کے بعد خان پورا پلان بنا چکے ہیں کہ حکومت کو کیسے سرپرائز دینا ہے۔ ویسے جون کا مہینہ بڑا امپورٹنٹ ہے، بجٹ کی منظوری ہونی ہے اور بجٹ کی منظوری کے لیے حکومت کو اپوزیشن کا ساتھ چاہیے۔ اپوزیشن یعنی پی ٹی آئی اس دفعہ مختلف پلان بنا چکی ہے۔ خان نے زبردست فیصلہ کیا کہ تمام تر اختیارات اپنے ہاتھ میں لیے، پی ٹی آئی کے کارکنان کو یہ پیغام دیا گیا۔ اب آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا فیصلے ہوں گے، انشاءاللہ اس پر آئندہ آنے والی ویڈیوز میں بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔